अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे जी। तो ये देखें जी हमारे एरिए का आजकल मौसम तो बहुत ज़्यादा धुंध पड़ी है आज। पहले तो स्मोक थी ना सिर्फ, लेकिन आज सही वाली धुंध पड़ी है और सही वाली सर्दी आज से स्टार्ट हो गई है। और जी मैंने आज ही फटाफट से ना वो जो मतलब विस्कोस वगैरह के सूट थे लिलन के, वो आज सारे निकाल लिए। फिर मैं जी आ गई वॉशिंग मशीन के पास। तो ये देखें जी मैंने न्यू वॉशिंग मशीन ली, ऑटोमेटिक जो है। इसका इतना फ़ायदा हो गया ना, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो गया कि देखें साथ साथ मेरा वो काम भी हो रहा है, साथ साथ मेरे नाश्ते भी बन रहे हैं। तो काफ़ी देर से मैं सोच रही थी लेने का, लेकिन फिर कोई ना कोई काम ऐसा निकल आता था कि ये वाला जो काम है ना वो वहीं रुक जाता था। लेकिन अब जी मेरे हस्बैंड ने मुझे ले दिया अल्हम्दुलिल्लाह, और इसका इतना फ़ायदा हो गया ना। तो अभी मैं सोचती हूँ कि मैंने पहले क्यों नहीं ली, लेकिन वही बात है ना कि जो टाइम जिस चीज़ के लिए मुकर्रर है ना, तो अल्लाह ताला ने वही उसी टाइम पे वो चीज़ आपको देनी है, ना उससे पहले ना उससे बाद में। फिर जी ये देखें, ये जी मैंने मिक्सचर वगैरह रेडी किया, एक आलू वाला और एक मूली वाला। तो ये जी मूली वाला जो है वो मेरी बेटी ने पराठा खाना है, और जो आलू वाला है वो मेरे बेटे ने खाना है। तो अलग अलग डिफरेंट, हर चीज़ बच्चों की अलग अलग पसंद होती है, तो फिर देखना पड़ता है सबका। तो साथ ही मैं नाश्ते बना रही हूँ जी, पराठे बन रहे हैं और साथ ही जी मेरी चाय बन रही है। तो ये नाश्ता है आज का। मैंने तो नाश्ता कर लिया था, आज मैंने सिर्फ अंडा ब्रेड खाया, क्योंकि मैंने कहा डेली पराठा हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। मैं डेली खाती भी नहीं हूँ, बस कभी वो साग वगैरह हो या मिक्स वेजिटेबल हो, ऐसी चीज़ों के साथ कभी कभी वो दिल करता है, वरना डेली मैं ये चीज़ें बिल्कुल अवॉइड ही करती हूँ। और अब जी सर्दियों की फुल तैयारी हो रही है, सर्दियों के कपड़े निकाल लिए हैं। मतलब निकाल के तो मैंने रखे हुए थे, जैसे कि मैंने आपको पिछले दिनों बताया कि मैंने स्टोर की सारी सफाई की है, बिस्तर वगैरह धूप लगा के रखे हैं, वॉश किए जो जो करने थे। कंबल जो होते हैं मैं वो हमेशा बाहर से ड्राई क्लीन करवाती हूँ, वो भी करवा के रखे हुए हैं। तो कपड़े मैं अभी नीचे नहीं लेके आई थी, तो मैंने कहा पहले इतनी गर्मी है, अभी लॉन के जोड़े अभी तक पहने जा रहे हैं, फिर वो मैं तब भी लेके आऊँगी जब ज़रूरत होगी। और जी फिर कल अचानक से ज़रूरत पड़ गई उनकी, फिर जी भागी मैं ऊपर फटाफट से। सबसे पहले तो मैंने अपने हस्बैंड के कपड़े सारे रेडी करके रखे, उनको प्रेस करके रखा। तो इसके बाद फिर मैंने अपने बेटे की शर्ट्स वगैरह जो थी वो प्रेस करके रखी, क्योंकि डेली यूनिवर्सिटी के लिए फिर ना कभी कभी टाइम भी नहीं होता। लेकिन होता फिर ये, जब आप जो कपड़े प्रेस करो ना बच्चों ने वो पहनने नहीं होते, फिर वो अलमारियों से निकाल निकाल के देंगे कि मामा ये वाला प्रेस करके दें। फिर मैं कहती रहती हूँ भाई बेटा वो जो प्रेस करके पहन रखे हुए वो तो पहन लो ना। चलें जी, देखिए मेरे पराठे रेडी हो गए हैं, और इसके साथ ही जो मैं आप दिखाऊंगी जो ड्रेस सिलाई होके आए हैं, ये देखें जी, ये विस्कोस का कितना प्यारा सूट है। ये शायद आपको ना वो ओरिजिनल कलर इसका ना नज़र आए, शायद कैमरे में वो कलर नहीं आ रहा नज़र जो ओरिजिनल है। तो बहुत ही प्यारा सूट है विस्कोस का, एम्ब्रॉयडरी देखें इसकी, तो बहुत ज़बरदस्त है ना, और इतना मुनासिब प्राइस में है ना। अगर मैं आपको इसके प्राइस बताऊं तो आप लोग हैरान हो जाएंगे। और आप लोग जी वीडियो देख के ना, मुझे यकीन है कि आप मुझे मैसेज ज़रूर करोगे कि आप ये आपने कहाँ से लिया और कितने का लिया है। और ये वाले जो सूट है ना, आप यकीन करो ये तकरीबन 4-4 5-5 साल चलते हैं ये। हालांकि इतना तो दिल उकता ही जाता है ना इंसान का, 1 साल बाद ही कपड़े से हो जाता है कि भई अभी ये तो इतनी दफ़ा पहन लिया है। लेकिन ये इनका ना स्टफ़ ख़राब होगा ना इनकी एम्ब्रॉयडरी ख़राब होगी, बस कुछ ये होता है कि हमारे वॉश करने के तरीके होते हैं, जिससे चीज़ ना देर पा चलती है। अगर हम उसको वॉशिंग मशीन में डालें या उसको ऐसे करें ना, सही तरह से वॉश ना करें, फिर वो जल्दी ख़राब होंगे ना। तो अभी मेरे कुछ सिलाई होने के लिए गए हुए हैं, तो अभी ये 2 सिर्फ सिलाई होके आए थे, मतलब 2 ये हैं, और एक मैंने जो वो शादी पे पहना था वो है। तो बाकी अभी आए नहीं हैं। और यहाँ पे देखें जी, एक ये वाला आया था ब्लैक और फिरोज़ी कलर का, ये भी बहुत अच्छा इनका कलर कॉम्बिनेशन है। जैसा कि मैंने आपको बताया ना कैमरा में वो कलर शायद आपको ओरिजिनल नज़र ना आए, लेकिन बहुत प्यारी शेड है इसकी। और इसमें बिल्कुल बारीक सितारी लगी हुई है, बिल्कुल बारीक, जिसको डिम सितारी कहते हैं ना, वो लगी हुई है। और ये बाजुओं पे भी पैच दिया हुआ था उन्होंने, और दामन पे भी दिया हुआ था। बहुत ज़बरदस्त सूट है, और ये 3 पीस है, और ये भी बहुत ही रिजनेबल प्राइस है इसके। तो ज़्यादा मुझे ना कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लगा, और ज़्यादा इनके दुपट्टे खूबसूरत लगे। तो ये देखें ये दुपट्टे, तो ये इनका बॉर्डर बना हुआ है फ्रंट और बैक दोनों साइडों पे ना, और बीच में जी इसके ये वाले फ्लावर बने हुए हैं, कि मतलब सिर्फ ये नहीं कि हल्के हल्के से फ्लावर है, काफ़ी हैवी दुपट्टा है। और प्योर इतनी अच्छी ओरिजिनल है ना, जैसे कि मेरे सफ़ायर के दुपट्टों की होती है ना, वो वाली प्योर है, ओरिजिनल वाली।
تو کیونکہ سردیوں میں ہوتی تو شال وغیرہ کی ضرورت ہے، شال بھی ہم لوگ لیتے ہیں، لیکن جب ہم جرسی پہنے یا اوپر سے کیپ شال لے لیں اور اوپر سے گرم چیزیں اور پہن لینا تو وہ بہت ہی ٹو مچ سا ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ نے جرسی پہنی ہوئی، سویٹر پہنا ہو، آپ اوپر سے ہلکا سا پیور کا دوپٹہ لیں، وہ بھی اچھا لگتا ہے۔ کیپ شال لیں، اوپر سے دوپٹہ لے لیں، وہ بھی سٹائل بہت ہی اچھا لگتا ہے نا۔ تو اگر ہم کیپ شال لیں، اوپر سے گرم شال اور لے لیں تو وہ بہت اس سے ہیوی لک بھی آئے گی اور اس میں بہت ہی عجیب سا لگتا ہے نا۔ اگر آپ نے کیپ شال لیا نا تو سب سے پہلے یہ دیکھیں، یہ اس کی بیک ہے جو میں دکھانا بھول گئی تھی۔ یہ بیک پہ بھی دیکھیں کتنی اچھی امبرائڈری ہے، اور آپ نے مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو نا میرے ڈریس کیسے لگے ہیں۔ تو اگر آپ کو انٹرسٹڈ ہو نا یہ چیز لینے کے لیے تو آپ مجھے ضرور میسج کریں کہ آپ لوگوں کو اچھے لگے اور آپ نے لینے ہیں، تو آپ مجھے ضرور نا کمنٹس باکس میں آ کے ضرور بتائیں۔ چلیں جی، اب آپ کو ڈریس دکھا دیا، اب ہم چلتے ہیں شاپنگ پہ۔ تو آج لگی ہوئی تھی 11/11 پہ سیل، تو ہم لوگ بھی نکل آئے باہر، اور یہ ہے جی ہمارے فیصل آباد کا چینون روڈ جہاں پہ سب برانڈز ہیں، وہاں پہ ہم لوگ آئے ہوئے تھے۔ دیکھیں کہ چلے میں نے لینی تھی شال وغیرہ، میں نے کہا چلے دیکھتے ہیں، تو وہ شال وغیرہ بھول گئی اور میں آگے جی یہ بیبیز کے جو وہاں جہاں کپڑے نا وہاں پہ آ گئی، تو اذلان حیدر کے لیے دیکھنے لگ گئی، اور یہ والی مجھے نا پر بہت پسند آیا، اور یہ ہم نے لے لیا اذلان حیدر کے لیے۔ باقی یہ ہے کہ مجھے یا میرے ہسبینڈ کو بالکل مزہ نہیں آتا سیل پہ، کیونکہ کوئی اتنا ڈفرینس نہیں ہوتا ان کے پرائز میں، ہمیں تو سیم ہی لگ رہے تھے، اور وہ بلکہ وہ میرے ہسبینڈ تو یہی کہتے ہیں کہ ابھی بھئی سردی سٹارٹنگ ہوئی ہے تو ان کو کیا فائدہ کہ یہ لوگ ابھی سیل میں اپنی اتنی اچھی کوالٹی کی چیزیں نکال دیں۔ خیر مجھے یہ کیپ شال اچھی لگی تھی، یہ دیکھیے یہ میں اپنے لیے دیکھ رہی تھی، لیکن پھر میرے پاس نا سیم یہ کلر کی 2 کیپ شال ہیں جو کہ تقریباً ہے تو 4-5 سال پرانی، لیکن کلر سیم ہے۔ پھر میں نے نہیں لی، میں نے کہا میں ابھی کچھ اور دیکھتی ہوں، کیونکہ ابھی پوری سردی پڑی ہے، ابھی تو سٹارٹنگ ہے یہ۔ اور یہاں پہ نا میں اپنی بیٹی کے اوپر لگا کے دیکھ رہی تھی کہ دیکھو کیسا لگ رہا ہے، اچھی تھی، بہت پیاری تھی، لیکن پھر بھی میرے پاس نا یہ کلر ہے، تو میں ابھی دیکھ رہی ہوں، سوچ رہی ہوں کہ اور کیا لوں۔ پھر اس کے بعد جی میری بیٹی نے لینے تھے شوز یونیورسٹی کے لیے، تو ہم لوگ آ گئے یہ شاپ پہ۔ تو یہاں پہ ہیں جی میڈیکیٹڈ شوز، کیونکہ بچوں نے سارا دن یونیورسٹی میں بھاگ دوڑ کرنی ہوتی ہے، چلنا ہوتا ہے، پھر اس کے لیے بہت ہی آرام دہ کمفرٹیبل جوتا ہونا چاہیے جو کہ آپ کے پاؤں کو اریٹیٹ نہ کرے اور سارا دن آپ اپنا پرسکون طریقے سے رہیں۔ تو ابھی وہ ٹرائی کر رہی تھی، تو یہ بلیک بھی اچھا تھا، پنک بھی اچھا تھا، لیکن ابھی اسے کوئی پسند نہیں آ رہا تھا، تو ہم نے کہا کہ چلو جی ابھی آپ دیکھ لو۔ تو میں آگے جی یہ والی سائڈ پہ، یہاں پہ ہیں ساری واشیبل چپلیں، کیونکہ مجھے تھوڑا سا پرابلم ہے ایڑیوں میں پین کا، کچھ یورک ایسڈ کا، تو میں تو ہمیشہ ڈھونڈتی ہوں کہ کوئی جینٹس چپل ہو جو بالکل سافٹ ہو، پتہ بھی نہ چلے پاؤں میں پہنی ہو۔ تو میرا تو دل یہی ہوتا ہے کہ میں کوئی جینٹس چپل خریدوں اور بس وہی پہنے رکھوں، وہ بڑی آرام دہ ہوتی ہیں چپلیں۔ پھر اس کے بعد جی ہم لوگ باہر آئے، تو اور ہمیں بھوک نہ لگے، ہم کھانا نہ کھائیں اور بالکل بابا تکا کے پاس آ کے جی واپس چلے جائیں، یہ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا نا۔ اور پھر جی میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ ہم نے تو کھانا کھانا ہے، تو ہم لوگ کھانا کھانے کے لیے آ گئے، کیونکہ لینے ہم نے صرف شوز تھے، تو بس شوز لیے، پھر جی کھانا کھانے کا شوز لیے، باقی اذلان حیدر کے لیے ایک ہم نے اپر لیا، اور پھر جی ہمیں بھوک نے ستایا، ہم لوگ آ گئے کھانا کھانے کے لیے۔ تو کھانے میں بس اتنا کچھ آرڈر نہیں کیا تھا ہم نے، کیونکہ بیٹی میری کو تو چاؤمین وغیرہ اور فرائیڈ رائس پسند ہے، تو ہم لوگ جی ہیں دیسی کھانا کھانے والے، ہمیں تو زیادہ وہ ہوتا ہے کہ چلیں کوئی دیسی کھانا ہو جائے، سمپل سا اور بالکل لائٹ سا، کیونکہ رات کو اتنا ہیوی کھانا پھر کھایا بھی نہیں جاتا۔ تو بس ہم نے سمپل سی چکن کڑھائی آرڈر کر لی تھی، ساتھ اس کے پراٹھے تھے، تو کیونکہ چکن کڑھائی کے ساتھ نا تندوری پراٹھے ہی زیادہ اچھے لگتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی سب سے پہلے چاؤمین آ گیا، تو چلیں جی ہمارا کھانا آ گیا، ہم لوگ کھانا کھاتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کے ساتھ کچھ گپ شپ کرتی ہوں۔ تو کچھ میں آج نا اپنے پچھلے ولاگ کے بارے میں جو کمنٹس آیا نا، میں ان کے بارے میں آپ سے بات ضرور شیئر کروں گی، کہ میرے بہت ہی رسپیکٹیبل سبسکرائبر ہیں جنہوں نے مجھے کچھ بہت ہی مفید مشورے دیے، اور مجھے بہت اچھا لگا وہ، کہ ایک تو جو میرے ٹی وی کے آگے جو کہ میٹ بچھا ہوا ہے نا وہ چینج کرنا ہے، اور واقعی وہ جب میں نے پڑھا نا میسج تو مجھے فوراً خیال آیا کہ واقعی میں نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں، 3 سال سے یہی بچھا ہوا ہے، تو اس کو بھی چینج کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ کلر زیادہ ہو گئے ہیں ڈرائنگ روم کے حساب سے، تو جی یہ میں نے جیسے آپ کو بتایا نا کہ ایک تو ہم لوگ تب فرنیچر دیکھ رہے تھے بیٹی کے لیے، اور بیچ میں ہی ہمیں یہ لینا پڑ گیا۔ اگر میں آپ کو اس کی پرائس بتاؤں نا تو آپ حیران ہو جائیں گے اور کہیں گے کہ آپی جی آپ نے بالکل ٹھیک کیا کہ آپ نے یہ خرید لی چیزیں، اتنی سستے ہمیں مل رہے تھے نا صوفے، اتنے سستے مل رہے تھے، کلر کی وجہ سے واقعی میرے بچوں کو یہ کلر بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا، تو ہم لوگ دیکھ کے واپس آ گئے، پھر ہم نے پیسے بھی تھوڑے سے دے دیے تھے، پھر ہم لوگ واپس آ گئے، کہ مطلب جس کے نصیب میں جو چیز ہونی ہوتی ہے نا وہ اس کو پیسے جانے ہی جانے ہوتے ہیں۔
तो लेकिन हमें ये था कि भाई बच्चों को क्या पता, कलर का ही प्रॉब्लम है ना, कलर थोड़े डार्क हैं, लेकिन ये है कि चीज़ हमें अच्छी मिल रही है, मुनासिब मिल रही है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप ज़ाहिर है ना, आप पूरा ब्लॉग देखते हो, देखा है आपने, तो उसमें से कुछ चीज़ें नोट की हैं, तो आपने मुझे मशवरा दिया और मुझे अच्छा लगा और मैं उस पर ज़रूर अमल करूँगी। तो आप ऐसे ही फुल वीडियो वॉच किया करो, आप मुझे प्यारे प्यारे कमेंट्स किया करो। तो इंशाल्लाह जी हम लोग ज़रूर कोशिश करेंगे कि आगे आगे अच्छे से अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे हमने फिर कुछ खाना पैक करवा लिया था अपनी बेटी के लिए, क्योंकि जी माँ बाप के तो हलक से चीज़ नीचे जाती नहीं है ना जब तक बच्चे ना खा लें। क्योंकि मेरी छोटी बेटी ही साथ आई थी, हम तीनों थे, बाकी बच्चों के लिए हमने पैक करवा लिया। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है ना, तो आपने ज़रूर मुझे फिर मैसेज करना है। तो अगर आपको आज के ड्रेस अच्छे लगे वो भी बताने, फिर मैं आपको इनके प्राइस भी बताऊंगी। और वीडियो अच्छी लगी है ना, तो आपने लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।